अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद दुरूदोसलाम बेशुमार दुरूदोसलाम मेरे और आपके प्यारे थे सोने थे मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। ये अजीज दोस्तों, आज 17 अक्टूबर 2025 और आज एक बड़ी ज़बरदस्त काफ़ी दिनों की न्यूज़ है ये, लेकिन मेरी एक आदत है कि जब तक न्यूज़ कंफर्म नहीं हो जाती तब तक हम आप तक वो खबर नहीं पहुंचाते हैं। तो मैं पिछले दिनों गया था, ये तब के क्लिप्स हैं कि जब मरी में आपको काफ़ी सारी चीज़ें तब्दील हुई दिखाई देती हैं, मरी का नक्शा बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके पीछे क्या कहानी है और जो 6.5 अरब रुपया आया है वो कहाँ खर्च होना है, और स्पेशली मरी को एक खास एक नक्शे के तहत तैयार किया जाना है, वो क्या है, ये सारी डिटेल मेरी आज की इस वीडियो में होगी। और ये वीडियो क्लिप्स कुछ आज हमें लेटेस्ट भेजे हैं मोइन लोन साहब ने, जो कि इस वक्त आप देख रहे हैं। और आज बड़ी बात है कि मैं अक्सर उन्हें कहा करता हूँ कि आप अपनी दुकान तक भी जाया करें और लोगों को बताएं कि आपका अपना क्या सेटअप है, और आप इतनी मेहनत करते हैं हमारे तक, आप वीडियोस बनाकर भेजते हैं, तो हम आपकी दुकान की भी तो पब्लिसिटी करें। तो आज उन्होंने शफ़क़त फरमाई है कि आगे चलकर आपको दिखाएंगे कि आज आप कश्मीर हैंडीक्राफ्ट खुद भी देख सकेंगे कि वहाँ पर क्या कुछ है और क्या कुछ वो लोगों को बेच रहे हैं, दे रही हैं। तो वो वहाँ तक भी आप जाएंगे, हम उनकी शॉप को आपको दिखाएंगे। ये मार रोड की शॉप्स आप देख रहे हैं, और वीडियो के मेन टॉपिक पर भी आएंगे कि जहाँ पर हम आपको बताना चाह रहे हैं कि मरी की तब्दीली और मरी को दुनिया के 5 बड़े सियाती मकामात में शामिल करने के लिए एक ग्रैंड मेगा प्रोजेक्ट, जिसका आगाज जीका गली बाजार को मस्मार करके शुरू हुआ था, वो अब मरी की मार रोड पर पहुंच चुका है। मरी की मार रोड पर सेक्शन 4 और दीगर मामलात की बाज़गाश्त बड़े दिनों से चली आ रही है, लेकिन मेरे पास तो मेरी तहकीक के मुताबिक तो ये 2017 में भी प्रोजेक्ट था, और बाकायदा अर्बन डेवलपमेंट पंजाब के उस सीन में पीडीएफ भी मेरे पास मौजूद है, जिसमें 33 ऐसी बिल्डिंग्स थी जिनको मस्मार करके मरी का पुराना हुस्न बहाल करने के लिए एक काविश की गई थी। फिर कुछ भी नहीं हुआ, वो जिसे कह सकते हैं कि कागज़ों के घोर कंधे में फंस गया। आगे क्या कहानी है, पहले ये कश्मीर हैंडीक्राफ्ट की ये लोकेशन आप देख लें, मरहबा चौक में बिल्कुल केएफसी के साथ। आप जीपीओ की जानिब जाएं तो राइट साइड पर एक आगे बंद मार्केट है, यानी कि अंदर मार्केट में जाएं तो आगे से वो बंद है, और राइट साइड पर ये कश्मीर हैंडीक्राफ्ट है, जहाँ पर आपको खालस कश्मीरी काम दिखाई देगा, खालस कश्मीर की नवादरात मिलेंगी इनकी। और सबसे बढ़कर मरी का जो एक स्टाइल होता था हमारे बचपन में कि वहाँ से जो भी आता था स्टिक्स लेके आते थे, बैंत की स्टिकें से कहते हैं, केम की स्टिक्स से आप कह सकते हैं। उसके अलावा हैंडीक्राफ्ट में बहुत सारी चीज़ें, और स्पेशली कश्मीर की बनी हुई काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि यहाँ मौजूद है। ये खुद मोइन लोन कश्मीरी हैं, और कश्मीर की काफ़ी सारी इनके पास ट्रांजेक्शन्स हैं कि जो कश्मीर का फ़न है वो इनके पास मौजूद है। इस तरह ज्वेलरी में बड़ी नायाब किस्म की ज्वेलरी इनके पास मौजूद है। तो जब भी जाएँ इनकी शॉप को आप मिस ना करें, और वहाँ जाकर आप पटवारी बैठक टीवी का हवाला ज़रूर दें, इंशाल्लाह आपको स्पेशल डिस्काउंट में चीज़ें मिलेंगी। ये कम ही अपनी दुकान का रिव्यू कराते हैं, क्योंकि इनका माशाल्लाह काम वैसे ही अच्छा है, क्योंकि जेन्युइन जो चीज़ें देता है वहाँ पर लोग ढूंढ कर दुकान पे पहुँच जाते हैं। और ये कदीम मरी माल रोड की शॉप में से एक शॉप है। ये ऊपर आप देख सकते हैं, पुरानी ये बिल्डिंग बनी हुई है, और इस पुरानी बिल्डिंग के नीचे ये कश्मीर हैंडीक्राफ्ट सामने आपके पास है शॉप मौजूद है। और माशाल्लाह से इनका काम बहुत ज़बरदस्त है। गर्म चादरें हों, कश्मीरी कढ़ाई वाली सूट हों, टोपियाँ हों, या उसके अलावा दीगर जो हैंडीक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाली टिकोजी, बड़ा एक नाम था टिकोजी, आप पता नहीं यूज़ कोई करता है कि नहीं, जैसे हम कहते थे, और भी कुछ नाम होगा, शायद मैं प्रोनाउंस गलत ना कर रहा हूँ, बता दीजिएगा। चाय की जो केटली होती थी उसके ऊपर इसको रखा करते थे, चैनक जिसे कहते हैं, चैनक को कवर करके ताकि चाय गर्म रहे। बहरकैफ ये तो बात होगी, अब अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं कि कश्मीर का नाम आ गया। मरी की मार रोड पर स्पेशली 22 कनाल से 25 कनाल के रकबे की एक्वायर करने की बाज़गाश दिखाई दे रही है। ये रकबा कहाँ होगा, शायद उसकी क्लिपिंग कल हम आपको दिखा पाए हैं अपनी आने वाले वीडियो में, और कोशिश होगी कि ऐसी तमाम बिल्डिंग जो मस्मार होंगी उनकी आपको विजुअल्स दिखाए जाएंगे।
اب تک کے مطابق مری کی مار روڈ پر جیسے ہی آپ جی پی او والی سائڈ سے داخل ہوں گے تو آپ کو رائٹ سائڈ پورا ڈیمیج ہوتا ہوا دکھائی دے گا. ہم آپ تک وہ ڈیمیج ہوتا بھی دکھائیں گے، ٹوٹتا بھی دکھائیں گے، بنتا بھی دکھائیں گے. اور وہاں سے لے کے کہاں تک آئے گا، وہاں سے یہ شروع ہوگا. اور مری کی مار روڈ میں جی پی او چوک سے رائٹ سائڈ پہ ابھی بینک آتا ہے، اس سے آگے پھر ایک معاذ ہوٹل ہے، اس کے ساتھ آگے اور بھی بڑی ساری دکانیں، ہوٹل، اور یہ سلسلہ چرچ تک جائے گا. جی ہاں، چرچ تک سننے میں آ رہا ہے، یا چرچ سے پہلے پارک ہے ایک نگزار پارک اس کو کہتے ہیں، اس پارک سے پہلے تک جو بلڈنگز ہیں جس میں ٹی ڈی سی پی کی عمارت بھی آتی ہے، ان کا دفتر بھی آتا ہے، یہ سارے جو سے ہیں یہ ان کو مسمار کر دیا جائے گا. یعنی کہ مری کے مار روڈ پر کھڑے ہو کر سامنے آپ کو پہاڑیاں نظر آئیں گی، اور جب برفباری ہوگی تو نیچے سے اٹھ کے آنے والا برف کا جو ایک خوبصورت طوفان ہے وہ مری کی مار روڈ پر آپ محسوس کر سکیں گے. ایسا کہنا یہ ہے کہ ایک دور تھا کہ جب آج سے 100 سال پہلے یہاں پر کوئی عمارتیں نہیں ہوتی تھیں، تو نیچے جو گھنا جنگل ہے، پائن کے ٹریز ہیں، ان پہ سے جو ہوائیں اٹھ کے آتی تھیں تو مری کے مار روڈ کر ایک نقشہ بدل کر رکھ دیتی تھی. اور خصوصاً برف باری کے موقع کے اوپر اب تو جو برف پڑتی ہے وہ جو سیدھی سیدھی اوپر سے آتی ہے یا ان بلڈنگوں کے اوپر سے جو گری ہوئی ہوتی ہے، مار روڈ پر تقریباً وہی دکھائی دیتی ہے. وہ ہوا کے ساتھ آنے والے جو برف کے جو ایک خوبصورت مناظر ہیں وہ اب نہیں دیکھ پاتے ہیں. لیکن ایسا کہنا ہے اس کے سوچنے والوں کا، اس کے بنانے والوں کا، کہ انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم مری کو واپس 100 سالہ ہماری جو تاریخ ہے اس کے بیک پہ لے جائیں گے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جگہ ساری آپ کو ڈیمیج ہوتی ہوئی دکھائی دے گی. اسی لیے یہاں اس روڈ کے دائیں طرف مری کی تمام پرانی بلڈنگز کو لکڑی کے ساتھ دوبارہ اس کی رینوویشن کی جا رہی ہے. ان کے فرنٹ لکڑی کے بنائے جا رہے ہیں، خوبصورت لائٹنگ کی جا رہی ہے. لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی یہ رائٹ جو اس وقت آپ کو رائٹ نظر آ رہی ہے، یہ بیسیکلی تو میں نے وہ فرنٹ کیمرے سے بنائی تھی تو آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہوگا، لیکن دراصل یہ والی تو ڈیکوریٹ ہو رہی ہیں، لیکن اس کی سامنے والی ساری عمارتیں جو سی ہیں وہ ڈیمیج کر دی جائیں گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے ایک اور بلڈنگ ہے، اس کو بھی بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجا دیا گیا ہے، تیار کر دیا گیا ہے، لیکن سامنے والی سائڈ پر ابھی کام نہیں کیا گیا ہے. سامنے والی سائڈ کیونکہ مسمار کرنی ہے، گرانی ہے، توڑنی ہے. اور اس کی ذات میں کئی سارے ہوٹل بھی آ رہے ہیں، شاپس آ رہی ہیں، عمارات آ رہی ہیں، جبکہ بہت فیمس ہوٹل کہیں بھی آ رہے ہیں جس میں نام میں ابھی نہیں لینا چاہتا ہوں، جب ٹوٹیں گے تو پھر سب کو پتہ لگ جائے گا. یہاں تک جیسے کہہ سکتے ہیں یہ رائٹ سائڈ پہ جو چرچ ہے یہ رہے گا، لیکن اس چرچ کے بیک پہلے جتنے بھی عمارتیں ہیں وہ ساری توڑ دی جائیں گی. مری کا 100 سالہ پرانا نقشہ دوبارہ تیار کر کے اس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے. بلڈنگیں خالی کرانے کے نوٹسز ہو چکے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ اگلا کام کب تک چلے گا، یا پھر یہ کسی سٹے یا سیاسی مسلط کا شکار ہوگا، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اب تک کی یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی مری کی. انشاءاللہ مزید بھی اپڈیٹ آپ کے ساتھ آپ شیئر کرتے رہیں گے. معین لون صاحب آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان.